अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, एक गलत मोड़ अमेरिका और कनाडा के बॉर्डर पर और 3 हफ्ते कैद में गुजारने पड़ गए। ये विक्टर की कहानी और उनकी बहन की कहानी है। और उनका नाम विक्टर, उनकी बहन का नाम जोहाना। ये न्यूयॉर्क के शहर बफलो में इमिग्रेशन अदालत में पूरा दिन गुजारा इन्होंने, और ये थके हारे शाम को बाहर निकले। इनकी हियरिंग भी पोस्टपोन हुई, यानी कि कुछ हुई और कुछ अगली समात तक चली गई चीज़ें। अदालत में जो विक्टर ने जो उनका केस चल रहा है, वो बेसिकली असाइलम सीकर हैं। उनको असाइलम की दरख्वास्त पर जो है वो आर्ग्यूमेंट्स कर रहे थे और वो सारी चीज़ें पेश कर रहे थे कि क्यों उनकी जान को ख़तरा है और वो क्यों आए हैं। फिर ये दोनों बहन भाई निकलते हैं अपनी काले रंग की SUV में, और ये वापस अपने घर सिराक्यूज़ यानी न्यूयॉर्क के लिए रवाना होते हैं। मौसम भी बहुत सर्द है और लेक एरी जो इसके पास है वहाँ पर मौजूद है, उसकी भी बहुत तेज़ ठंडी हवाएं चल रही हैं। इमिग्रेशन का केस है, सर्द मौसम है, दोनों बहन भाई निकल रहे हैं। बातें करते करते गूगल मैप्स इन्होंने लगा लिए कि यार हम डायरेक्शन जो है उसके ऊपर डाल देते हैं। और फिर जब ये गूगल मैप्स की हिदायत पर अमल जारी था, इन्होंने एक गलती की, और उस गलती से ये हुआ कि ये एक ऐसे रास्ते पर मुड़ गए कि जहाँ पर एक बोर्ड भी लगा हुआ था जिसके ऊपर लिखा हुआ था कि आप एक फेडरल इंस्पेक्शन एरिया में दाखिल हो रहे हैं। मगर ये जो टर्न लेना था इन्होंने और ये जो आगे बढ़ना था, ये उस वक्त तक मोड़ काट चुके थे और शायद बहुत देर हो चुकी थी। मैं शायद इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आगे जो कहानी आप सुनेंगे वो आपको भी हैरान कर देगी। उन्होंने गलती से ये जो पीस ब्रिज एक कहा जाता है उसको अबूर कर लिया। ये जो ब्रिज है ये अमेरिका और कनाडा को जोड़ता है आपस में, यानी कि दोनों मुल्कों के दरमियान है। और उन्हें तब ये पता चला कि उन्होंने ये गलती कर ली है कि जब उनके साथ एक कैनेडियन सिक्योरिटी गाड़ी जो है, यानी कि जो ऑफिशियल्स थे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के, वो आए और उन्होंने इशारतन इनको रोका। और जैसे ही विक्टर ने उनको देखा तो फिर उन्होंने अपनी बहन से एक ही जुमला कहा कि हम फंस गए हैं और कुछ बुरा होने वाला है। पूरा दिन इमिग्रेशन कोर्ट में गुजरा। शाम को एक गलती की, एक टर्न ऐसा लिया कि आप कनाडा और अमेरिका के बॉर्डर में जो है वो मिस कर गए कि जहाँ से आपने किस तरफ जाना है, और फिर आपको सिक्योरिटी फोर्सेस ने काबू में कर लिया। ये एक आम गलती थी, मतलब कोई ऐसा नहीं था कि उन्होंने कोई जुर्म कर दिया, कोई कत्ल कर दिया या हिट एंड रन का केस है, लेकिन उनको बहुत महंगी पड़ी है। और इस ब्रिज के ऊपर रोज़ाना कई लोग ऐसी गलतियां करके कनाडा में दाखिल हो जाते हैं। अब पहले ये होता था कि वहाँ पर अगर आप चले गए गलती से तो वापसी की भी सहूलत मौजूद थी, मगर 2016 में ये तब्दीलियाँ की गई कुछ ऐसी कि उसके बाद से जो वापसी का रास्ता है अब वो आप ख़ुद से नहीं ले सकते। और अगर आप वहाँ से एक मर्तबा उस रास्ते पर दाखिल हो गए, जैसे विक्टर और उनकी बहन जो है वो दाखिल हो गए, तो फिर आपने लाजमन जो है वो सरहद पार करके ही जो है वो वापस आ सकते हैं। और वो यकीनन फिर आप लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की नज़र में भी आ जाते हैं और वो आपको रोक लेते हैं। विक्टर को काफ़ी उम्मीद थी कि यार कैनेडियन हुकाम हैं, वो इन्हें शायद वार्निंग वगैरह दे देंगे, छोटा मोटा शायद जुर्माना कर दें, और शायद उनको वापस जाने का रास्ता भी दे दें कि आप इधर से इस तरफ निकल जाएं, उधर निकल जाएं। लेकिन उन्हें बहुत देर बाद अंदाज़ा हुआ कि सूरत हाल जो है वो बहुत संगीन हो चुकी है। इमिग्रेशन पॉलिसीज़ में बहुत ज़्यादा सख्ती आ चुकी है, ख़ास तौर पर सदर डोनाल्ड ट्रंप की दूसरी मुद्दत में। यानी कि ये जो वाक़या है ये फरवरी मार्च का है और अब इसको रिपोर्ट किया गया है। और इसमें जब उनको हिरासत में रखा गया, फिर उनसे तफ्तीश की गई, और फिर विक्टर और जोहाना हैं, इनको जब वापस अमेरिका के हुकाम के सामने पेश किया गया, यानी कि बॉर्डर पे जो कैनेडियन पुलिस ने पकड़ा, उन्होंने जो है वो अमेरिकी जो हुकाम हैं, बॉर्डर जो इदारे हैं काम करने वाले, उन्हें दिया। और उस वक्त तक आप ये अंदाज़ा लगा लें कि अब ये एक आज़ाद शहरी होने के बजाय या एक असाइलम सीकर होने के बजाय एक मुश्तबा शख्स जो है वो बन चुके थे, अशखास बन चुके थे। इनके फ़ोन्स जो हैं वो ज़ब्त हो चुके थे और पासवर्ड्स मांगे गए इस धमकी के साथ कि अगर पासवर्ड नहीं दिए तो फ़ोन ही तोड़ दिए जाएंगे। और फिर इनको थोड़ी बहुत तफ्तीश के बाद एक सेल में ले जाकर बंद कर दिया गया। ये इमिग्रेशन अथॉरिटीज़ ने इनके साथ किया। और उधर जो इनके साथ मामला हुआ उसमें एक जुमला जो विक्टर को नहीं भूलता वो ये है कि अब नए सदर की हुकूमत है और पिछले जो कवानीन हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। अगर आपके जहन में ये है कि आप ऐसे ही जान छूट जाएगी आपकी, तो ऐसा नहीं होगा। अब विक्टर जो उसका हाल सुनाते हैं, और ये न्यूयॉर्क टाइम्स ने स्टोरी की है और उसके ऊपर बड़ा उन्होंने बताया कि वहाँ वेनेजुएला से जो लोग थे उनको भी जो है वो लाया गया, और वो भी जो ये जो गूगल मैप्स की गलती थी इसकी हिदायत लेते हुए कॉस्को की जो है वो सरहद पार कर बैठे थे। और
وینزویلا کے حوالے سے امیگریشن حکام جو ہیں وہ آج کل بہت گرم ہیں، اور انہوں نے ان پر گینگ سے جو تعلق ہے، جو ٹرین ڈی اراگوا جو گینگ ہے اس کا الزام لگایا، اور ان کی شرٹیں اتروا کر جب ان کے ٹیٹوز دیکھے گئے تو ان کے سارا کچھ بتانے پر کہ یہ فیملی کے نیم ہیں یا پھولوں کے نام ہیں، انہوں نے نہیں مانا، اور پھر وہ کہتے ہیں وکٹر کہ میں نے ان کو دوبارہ اس جگہ پر نہیں دیکھا۔ اب وکٹر کو جو ہے وہ رات کے وقت ہتھکڑی لگا کر ہسپتال لے جایا گیا، اور پھر انہیں ایک علیحدہ حراست خانے میں یعنی کہ قید خانے میں بند کر دیا گیا۔ جو ان کی بہن ہے، پہلے تو وہ ان کے ساتھ ہی تھیں، لیکن پھر جوہانا کو چھوڑ دیا گیا، اور جب چھوڑا گیا تو ان کا احوال یہ ہے کہ وہ صرف گاڑی میں ہی بیٹھی رہیں، کیونکہ وہ ڈرائیو نہیں کر سکتی تھی، تو وہ وہاں بیٹھ کر صرف رو ہی سکتی تھی، یا اپنے جو کوئی فیملی اینڈ فرینڈز تھے ان کو بتا سکتی تھی، اور وہی انہوں نے کیا، کیونکہ ان کو گاڑی نہیں چلانے آتی تھی، تو پھر انہوں نے وہیں بیٹھ کر انتظار کیا، اور پھر کوئی آیا اور ان کی مدد ہوئی۔ اب جو ان کی قید سے رہائی تک کا معاملہ ہے وہ بھی بڑا جو ہے وہ سگنیفیکنٹ ہے، کیونکہ جو جوہانا ہیں، جو بہن ہیں ان کی، ان کو پتہ چلا کہ وکٹر کو جب وہ اسپتال لے کر گئے وہاں سے پھر ایک امیگریشن ڈیٹینشن سینٹر میں منتقل کر دیا گیا ہے، اور پھر انہوں نے وکٹر کے وکلاء نے جو ہے وہ رہائی کے لیے جب درخواست دی آئس کو، اپیل کی کہ یہ غلطی ہوئی ہے، چھوٹا موٹا معاملہ ہے، لیکن آئس نے ان کو جو ہے وہ انکار کیا، اور ان کو بالکل کنوے کر دیا کہ اب جو وکٹر ہیں وہ زیر حراست ہی رہیں گے، اور اس میں جو بھی معاملات ہیں اب کورٹ کچہری میں ہی طے ہوں گے، یہ معاملہ جو ہے اب یہاں طے نہیں ہو سکتا ہے۔ اب آخر کار جو اس کا میں اینڈ ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ 28 فروری کو وکٹر کی جو ضمانت ہے وہ اس کی سماعت ہوئی، اور ان کے حق میں بے شمار لیٹرز وغیرہ بھی ان کے جو کولیگز تھے، ان کے جو امپلائر تھے، ان کے جو دوست تھے، جو ان کی کمیونٹی کے لوگ تھے، انہوں نے جو چرچ کے لوگ تھے انہوں نے بہت سارے خطوط لکھے، اور انہوں نے ان کے بارے میں بہت اچھی باتیں کورٹ کو بتائیں، اور انہوں نے بتایا کہ کس طرح یہ اسائلم سیکر تو ہیں لیکن انگریزی بھی سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا جو کام کا طریقہ ہے وہ بہت اچھا ہے، ایماندار شخص ہیں، اور ساری چیزیں جتنا وہ ان کے بارے میں اچھا بتا سکتے تھے، اور یہ یعنی کہ ان کی جو گواہی کے طور پر انہوں نے لیٹرز لکھے کورٹ کو کہ یہ بتایا جائے کہ ان سے ایک آنیسٹ مسٹیک ہوئی ہے اور اس میں کوئی ان کی ایسی کوئی غلطی نہیں تھی۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور جو اس دن کی ساری صورتحال تھی اس کو سامنے رکھتے ہوئے کہ یہ کورٹ سے نکلے اور غلطی سے وہاں گئے، جج نے ان کو $5000 کے عوض جو ہے ضمانت پر رہا کر دیا، اور یہ جب ضمانت ان کو ملی ہے تو اس کے دوران جو ہے وہ 3 ہفتے کا وقت گزر چکا ہے، یعنی کہ ایک غلطی آپ نے کی اور 3 ہفتے آپ کو لگ گئے صرف عدالتوں سے اور ڈیٹینشن سینٹر سے ہوتے ہوتے۔ تو پھر جو جملہ انہوں نے عدالت سے نکلتے ہی جو ہے وہ سب کے سامنے چیخ کر کہا، وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ جملہ ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں آزاد ہوں۔ مطلب یہ ایک ان کی خوشی تھی، ایک ان کا جو ہے وہ سینٹیمنٹ تھا اس وقت کہ یار میرے ساتھ کیا ہوا، اور 3 ہفتے جو ہے وہ میرے کتنے مشکل میں گزرے۔ وکٹر ابھی بھی اس واقعے کو یاد کر کے تھوڑا بہت مسکراتے ہیں، حالانکہ ان کے دل میں اور دماغ میں وہ چیزیں بہت ان کو ڈرا دیتی ہیں اور خوفزدہ کر دیتی ہیں، دکھ بھی بھرتی ہیں، لیکن بہرحال اس ساری جو سچویشن ہے اس میں 2 چیزیں ہمارے سامنے، ایک تو چھوٹی سی غلطی بھی آپ کو کبھی کبھی بہت بڑے خمیازے کا جو ہے وہ خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے اس کا۔ ایک جی پی ایس کی غلطی تھی اور اس کی غلطی کی سزا جو ہے امیگرینٹس کو ملی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں کہ جو لوگ دوسرے ملکوں سے کسی طرح جان بچا کر امریکہ میں آتے ہیں اب وہ ایک سخت امیگریشن پالیسی کا سامنا کر رہے ہیں، اور یہ دونوں چیزیں ہی بالکل اٹل ہیں اس وقت۔ آپ کو کسی قسم کی لینینسی جو ہے وہ نہیں نظر آ رہی ہے، آئے روز جو ہیں وہ اریسٹ بھی ہو رہے ہیں، اس کے بعد ڈیٹینشن سینٹرز میں بھی لوگ جا رہے ہیں، اور پھر ڈپورٹ بھی ہو رہے ہیں۔ اب یہ ٹرمپ کا دور ہے، اور ٹرمپ کے دور میں فی الحال یہی سب چیزیں چل رہی ہیں، اور آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ایک غلطی سے آپ کو کتنے ہفتوں جو ہے وہ آئس یا دیگر اداروں کی کسٹڈی میں رہنا پڑ سکتا ہے، پھر آپ کو کورٹ کچہری کا خرچہ اور پھر ساری چیزیں جو قید و بند کی صحبتیں ہیں وہ بھی برداشت کرنی پڑ سکتی ہیں، اور شاید یہ کہانی کسی ایک شخص کی نہیں بلکہ کئی لوگوں کی ہے۔ میں اس طرح کی مزید چیزیں لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوتا رہوں گا، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔